नाजरीन, ये है हमारी मिल्की वे गैलेक्सी जिसमें हमारे सूरज जैसे अरबों खरबों सितारे मौजूद हैं। इससे भी कई गुना बड़ी और खूबसूरत गैलेक्सीज हमारी कायनात में मौजूद हैं जिनकी तादाद 200 बिलियन के करीब है। हमारी मिल्की वे गैलेक्सी में बिलियंस ऑफ स्टार्स हैं जिनके गिर्द ट्रिलियंस ऑफ प्लैनेट्स चक्कर लगा रहे हैं। एक अंदाजे के मुताबिक हमारी गैलेक्सी में करीबन 50 करोड़ प्लैनेट्स ऐसे हैं जो अपने सितारे के हैबिटेबल जोन में मौजूद हैं। इन्हीं में से एक हमारी ज़मीन भी है। दोस्तों, रात को जब मैं आसमान की तरफ देखता हूँ तो एक सवाल मेरे जहन में हमेशा उठता है कि क्या हम इस कायनात में अकेले हैं? क्या हमारे जैसी कोई और मखलूक भी इस कायनात में मौजूद है जो हमारी ही तरह अपने जैसों की तलाश में हो? ये चंद ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब ढूंढने के लिए बनी आदम यानी इंसान ने पिछली एक सदी में कई सिग्नल्स खला में भेजे हैं। हत्ता कि चंद हमारे बनाए हुए स्पेसक्राफ्ट्स इंटरस्टेलर स्पेस में भी पहुंच चुके हैं और अभी भी आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। लेकिन अगर कोई मखलूक वाकई में अपना वजूद रखती है तो उसने अभी तक हमसे राब्ता क्यों नहीं किया? आइए जानते हैं आज की इस डिटेल्ड वीडियो में। दोस्तों, आज से 13.8 बिलियन साल कबल हमारी कायनात एक बिग बैंग के नतीजे में वजूद में आई थी। कायनात के वजूद में आने के साथ साथ एक ऐसी चीज की भी शुरुआत हुई जिसे इंसान आज तक नहीं समझ पाया, और वो है वक्त यानी टाइम। वक्त गुजरने के साथ साथ कायनात में उस वक्त कई सितारे जन्म ले रहे थे और कई गैलेक्सीज आपस में मर्ज होकर बड़ी बड़ी गैलेक्सीज बन रही थी, और उनमें से एक हमारी मिल्की वे गैलेक्सी भी थी जिसने कायनात यानी हमारी यूनिवर्स के बनने के ठीक 800 मिलियन साल के बाद अपना रूप धारा। बिग बैंग के 9.2 बिलियन साल के बाद यानी आज से ठीक 4.5 बिलियन साल कबल इसी गैलेक्सी में मौजूद एक नेब्यूला से हमारे निज़ाम शमसी यानी सोलर सिस्टम जन्म लेता है, जिसमें सूरज के साथ हमारी ज़मीन की तरह के कई प्लैनेट्स वजूद में आते हैं। नाज़रीन, हमारा निज़ाम शमसी कायनात के वजूद में आने के ठीक 9.2 बिलियन साल के बाद वजूद में आया था, यानी हमारे सोलर सिस्टम के वजूद में आने से पहले कई अरबों खरबों सितारे जन्म लेकर मर भी चुके थे, और उनमें से कई ऐसे भी हुए होंगे जिनके प्लैनेट्स पर जीवन फला फूला होगा। साइंसदान इस बात पर यकीन रखते हैं कि हमारे आने से कबल मुमकिन है कि कई सिविलाइजेशंस हुई होंगी जो हमारे आने से पहले ही ख़त्म हो गई। अगर ख़त्म नहीं भी हुई तो हम इतने कम वक्त में अगर इतने एडवांस हो सकते हैं तो सवाल ये उठता है कि वो कितने एडवांस हो चुके होंगे। नाजरीन, साइंसदान सिविलाइजेशंस को 3 टाइप्स में कैटेगराइज करते हैं। पहली है टाइप 1 सिविलाइजेशन, दूसरी है टाइप 2 सिविलाइजेशन और तीसरी है टाइप 3 सिविलाइजेशन। साइंसदानों का मानना है कि अगर कोई भी सिविलाइजेशन अपने प्लेनेट के तमाम रिसोर्सेज को इस्तेमाल कर पाए, यानी वो इतनी एडवांस हो के अपने प्लेनेट पर मौजूद हर एक पत्थर और हर एक एलिमेंट का इस्तेमाल जानती हो, तो वो उस काबिल हो जाएगी कि उसे टाइप 1 सिविलाइजेशन कहा जाए। दोस्तों, यहाँ पर अगर हम अपनी बात करें तो हम अभी इस स्केल में 0.73 नंबर पर हैं। फिलहाल हम टाइप 1 सिविलाइजेशन का लक़ब हासिल करने की तरफ बढ़ रहे हैं। जब हम अपनी ज़मीन के तमाम रिसोर्सेज को इस्तेमाल करना सीख जाएंगे तब हम टाइप 1 सिविलाइजेशन कहलाए जाएंगे। हमें ये लक़ब हासिल करने के लिए अभी कई सौ या फिर तकरीबन 1000 साल का वक्त दरकार है। आगे बढ़ते हुए अगर टाइप 2 सिविलाइजेशन की बात करें तो ये निहायत ही एडवांस्ड सिविलाइजेशन होगी जो ना सिर्फ अपने प्लेनेट बल्कि अपने पूरे सोलर सिस्टम की सारी एनर्जी को यूटिलाइज करने की सलाहियत रखती होगी। ऐसा करने के लिए ये सिविलाइजेशन हाइपोथेटिकल डायसन स्फीयर का इन्वेंशन भी कर चुकी होगी। नाज़रीन, डायसन स्फीयर एक ऐसा मेगा स्ट्रक्चर होता है जो किसी भी सितारे की पूरी तवानाई यानी एनर्जी को यूटिलाइज करने के काबिल होता है। नाज़रीन, जो सिविलाइजेशन अपने सितारे की मुकम्मल तवानाई का इस्तेमाल कर रही हो और करीबी सितारों की भी किसी हद तक तवानाई का इस्तेमाल करे तो जाहिर है उसे मज़ीद एनर्जी की ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी, मगर फिर भी ये सिर्फ टाइप 2 सिविलाइजेशन ही कहलाएगी, क्योंकि इससे भी आगे एक सिविलाइजेशन हो सकती है और वो है टाइप 3 सिविलाइजेशन।
یہ سویلائزیشن نہ صرف کہ اپنے قریبی ستاروں کی مکمل توانائی یعنی ریسورسز کو ہی نہیں بلکہ اپنی پوری گیلیکسی کے ریسورسز کو استعمال کرنے کی صلاحیت رکھتی ہوگی۔ یہ نہ صرف اپنی گیلیکسی میں موجود ہر ایک ریسورس کی جانکاری رکھتی ہوگی بلکہ اسے استعمال کرنے کی ٹیکنالوجی بھی اس کے پاس موجود ہوگی۔ ان کا قبضہ اپنی پوری گیلیکسی پر ہوگا اور اگر ان کی گیلیکسی میں موجود کوئی اور سویلائزیشن ہوئی چاہے وہ ٹائپ 1 ہو یا ٹائپ 2 ہو تو جانے انجانے میں وہ بھی ان کے غلام ہی ہوں گے۔ خیر دوستو، یہ تو تھا ایک سکیل جس کی مدد سے سائنسدان کسی بھی سویلائزیشن کی طاقت کا اندازہ لگاتے ہیں، مگر سوال تو اصل وہی ہے جو ہم نے ویڈیو کے آغاز میں اٹھایا تھا کہ کوئی بھی سویلائزیشن اگر اپنا وجود واقعی میں رکھتی ہے، اب چاہے وہ ٹائپ 1 ہو، ٹائپ 2 ہو یا پھر ٹائپ 3 سویلائزیشن ہو، تو اس نے ابھی تک ہم سے رابطہ کیوں نہیں کیا، یا پھر ہم جو سگنلز خلا میں بھیج چکے ہیں ان کا جواب ابھی تک ہمیں موصول کیوں نہیں ہوا۔ یہ سوال سب سے پہلے 1950 میں انریکو فرمی نے اٹھایا تھا، جسے فرمی پیراڈوکس کہتے ہیں۔ تو دوستو، اس کے پیچھے کئی ریزنز ہیں کہ کیوں آج تک ہم کسی بھی ایلین سویلائزیشن کے ساتھ رابطہ نہیں کر سکے۔ پہلا ریزن یہ ہو سکتا ہے کہ شاید ہماری ٹیکنالوجی ہی ابھی اس قابل نہیں ہو پائی کہ ہم کسی اور سویلائزیشن سے رجوع کر سکیں۔ دوسرا ریزن یہ ہو سکتا ہے کہ شاید ہمارے آس پاس کسی ستارے کے پلینٹ پر کوئی مخلوق بس رہی ہو اور ہمارے سگنلز بھی ان کے پلینٹ پر پہنچ رہے ہوں مگر وہ اس قابل نہ ہو کہ ہم سے رابطہ کر پائیں۔ مثال کے طور پر اگر خلا سے زمین پر کوئی بھی سگنل ریسیو ہو تو زمین پر تمام جانداروں میں صرف ہم ہی اس قابل ہیں کہ اس سگنل کا جواب دے سکیں۔ لہٰذا ممکن ہے کہ شاید جہاں ہمارے سگنلز پہنچے ہیں وہاں جانوروں جیسی کوئی مخلوق آباد ہو۔ اس کے علاوہ تیسرا ریزن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شاید ہم سے پہلے ہی کئی ستاروں کے پلینٹس پر مخلوق آباد ہوئی ہو اور کسی قدرتی آفت کی وجہ سے ان کا خاتمہ ہو گیا ہو، جن میں سب سے بڑی مثال ڈائناسورس کی ہے۔ اس کے علاوہ چوتھی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ شاید ہماری ملکی وے گیلیکسی میں نہ صحیح بلکہ کسی اور گیلیکسی میں کوئی مخلوق اپنا وجود رکھتی ہو اور کروڑوں لائٹ ایئرز کی دوری کے باعث ہم ان سے اور وہ ہم سے انجان ہو۔ ناظرین، ویسے تو کئی وجوہات بنائی جا سکتی ہیں مگر مجھے جو سب سے زیادہ سٹیک ریزن لگتی ہے اسے گریٹ فلٹر تھیوری کہتے ہیں۔ اس تھیوری کے مطابق کوئی بھی سویلائزیشنز جو ٹائپ 2 یا پھر ٹائپ 3 بننے کی طرف بڑھ رہی ہوتی ہیں وہ یا تو کسی قدرتی آفت کی وجہ سے یا پھر خود ہی آپس میں لڑ کر ختم ہو جاتی ہیں، یعنی کوئی بھی سویلائزیشن گریٹ فلٹر کو پار کر کے مزید ایڈوانس ہو ہی نہیں پاتی۔ مثال کے طور پر آج ہم انسان ٹائپ 1 سویلائزیشن بننے کی طرف بڑھ رہے ہیں، لیکن اس سفر کے دوران ہم نے پچھلی 1 صدی میں 2 ورلڈ وارز لڑی ہیں اور تیسری عالمی جنگ اگر مستقبل میں خدا نخواستہ ہوتی ہے تو اس میں کوئی شک نہیں کہ زمین سے زندگی کا نام و نشان تک نہ رہے گا اور پھر شاید ہماری داستان بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ دوستو، آج ہم سب کے ذہنوں میں کائنات کو لے کر بہت سے سوال ہیں جن کا جواب صرف ہمیں ایک ہی چیز سے مل سکتا ہے اور وہ ہے ہماری ٹیکنالوجی۔ اس امید کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ ہم مستقبل میں کسی بھی آفت کا سامنا نہ کریں اور ایک وقت ایسا آئے کہ ہم ٹائپ 2 اور ٹائپ 3 سویلائزیشن بن کر ابھریں۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔